बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पर मरियम ने एंजॉय क्या किया, बेचारी ने अपनी बहन के साथ गोलगप्पे एंजॉय कर लिए, बर्गर एंजॉय कर लिया, रोस्ट एंजॉय कर लिया। लोगों के पेटों में दर्द हो गया। उसमें से कुछ लोग हैं जिनको समझ में आ रही है कि एक लड़की जो है उस बेचारी के ऊपर क्या गुजर रहा होगा, कितनी ज़हनी टेंशन में वो होगी। और जाहिर है किसी की भी फैमिली में ऐसा कुछ होता है तो लड़के से कहीं ज़्यादा लड़की को प्रॉब्लम हो रही होती है। उस बेचारी की इज्जत, उसके ख्वाब, उसका पैसा सब खराब हो गया। आप ये सोचिए, हसन लोग जिनको तकलीफ हो रही है कि मरियम को तो व्यूज़ से पैसे मिल गए, तो मरियम ने अपना पैसा लगाया भी था। तुमने क्या लगाया? एक टिका तुमने खर्च नहीं किया। वहाँ से चचा ने जो पैसे भेजे उस पर वलीमा रिसेप्शन कर लिया, उस पर इतरा रहे हो तुम लोग। बात यह है कि यहाँ पे मरियम जिस तरह से फास्ट फूड खाने गई थी और बेतहाशा उसने वहाँ पे माशाल्लाह से खाया, बर्गर्स वगैरह, ब्रोस्ट वगैरह, चिप्स वगैरह सब कुछ खाए। इसी तरीके से अगर पानी पूरी का मुकाबला किया जाए तो वहाँ पे भी मरियम ने दिल खोल के एंजॉय किया। तो कुछ लोगों को बड़ा ऑब्जेक्शन हुआ इसमें। देखें क्या होता है कि मरियम जब अपने घर से गई तो वो हंसती खेलती गई थी, वो फुल होके गई थी। मतलब उनके घर में ना खाने पीने की कमी है, ना उनको बाहर घूमने की कमी है, ना इधर उसको कपड़ों की कमी है। तो उसकी लाइफ जो है ना एक हैप्पीएस्ट लाइफ जो कहते हैं ना वो थी। लेकिन उसको अंदाज़ा नहीं था कि वो जिस खुशी को देखने के लिए जा रही है वो खुशी की शक्ल में भयानक और खौफनाक झूठ है। अब आपने देखा कि वहाँ अपने ससुराल में रहते हुए वो ना खुशी से खा सकती थी, ना पी सकती थी, ना अपनी मर्जी से रह सकती थी। देखिए यहाँ पर ये चाहे ऑनलाइन चीज़ें मंगवाते हैं, चाहे ये जाके खाते हैं, लेकिन ये एंजॉय करते हैं। भाभी हो, आमना हो, मरियम हो, आयशा हो, अम्मा हो, बहनोई हो, नोक झोंक होती है, मगर उसके साथ ये अपनी ज़िंदगी के सारे काम करते हैं। आपने इनकी वीडियोस देखी, इफ्तार पार्टीज़ होती हैं और ईद आ रही है, ईद उल अज़हा, वहाँ पे एंजॉय करते हैं। आपने एक बात नोट की कि जब से मरियम वापस आई है इनकी वीडियोस में एक जान आ गई है। वीडियोस में जान नहीं आ गई, सिंपली ये है कि आमना और मोमिना तो खैर चलो भाभी है, आमना और आयशा और माँ, इन लोगों को कहीं ना कहीं एहसास था कि हमारी बहन तकलीफ में है। देखिए आपस के बहन भाइयों में कुछ लड़ाई हो या ना हो, अनबन भी होती हो इधर, लेकिन उन्हें ये ख्याल रहता है कि यार ये कुएं में जा रहा है। और आपने ये देखा था कि आयशा ने बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं किया था मरियम से जब वो शादी कर रही थी, लेकिन अब आयशा उसके साथ बिल्कुल सही है, खुशखाश है। तो ये तो एहसास रहता है ना इंसान को कि यार ये गलत कर रही है, इसकी वजह से हमारी माँ पे भी असर होगा और इसकी ज़िंदगी तबाह होगी। तो ज़ाहिर है कहीं ना कहीं बहन को अफसोस होता। आज आपने देखा कि आमना भी बहुत खुश है, आमना फ्री हो गई है टेंशन से। बदनामी हुई, तकलीफ हुई उनको कि यार लोगों ने बहुत बातें कही और लड़के के लिए बहुत आसान है सारी बातें सुन के भी वो खा रहा है ब्रोस्ट और वो अपने चचा के साथ जा रहा है। और मरियम ने अगर ज़रा सा खा लिया तो कुछ लोगों के पेट में इतनी तकलीफ हो गई क्योंकि वो एंजॉय कर रही है, वो तो अफसुर्दगी में जा गई है ना अपनी बहन के साथ। लेकिन हसन यहाँ पर खुशी में जा रहा है, यार भूख लग रही है, यार मैं बोर हो रहा हूँ तो मुझे कुछ खिला दो, ठीक है। ये और इन्होंने व्लॉग भी बनाना था जो कि बनी नहीं रहा किसी तरह अच्छा। यहाँ पे नोट किया गया कि मरियम बर्गर्स खाते हुए कुछ ना कुछ खामोशी से सोच रही थी। जाहिर है माजी की जो बातें हैं वो कोई इतनी आसानी से नहीं भूल जाएगी। वो याद माजी अजाब है यार, आप छीन ले मुझसे हाफजा मेरा, वही वाली बात है। मगर यहाँ पर उसने खुल के एंजॉय किया, वो चीज़ एंजॉय की कि यार इस तरह मैं अपने ससुराल में एंजॉय नहीं कर पाती थी। वो जहाँ जाती उसके साथ वो बच्ची लग जाती सर पे, क्योंकि वो हसन की बेटी थी। अब जाहिर है जब अपनी सगी बेटी बीच में आएगी तो नई वाली जो बीवी है दूसरी वो भी अच्छी नहीं लगेगी, सब कुछ आपको बस अपनी बेटी नज़र आएगी हर जगह। फिर अगर वो वहाँ पे अपने घर में कुछ ऑर्डर करती है तो ज़ाहिर है उसका तो इन लॉज ही इतने बड़े हैं और वो बिल्कुल कंगले टंगले उसी पे रिलाई करके बैठे हुए हैं, तो वो अपनी खुशी सारी भूल चुकी थी। अब यहाँ पे आके वो खुशी से एंजॉय किया है उसने। बात यह है कि एक चीज़ आप
غیروں کے ساتھ بیٹھ کے انجوائے کر رہے ہو اور ایک چیز آپ اپنوں کے ساتھ انجوائے کر رہے ہو. اچھا غیر وہ ہو جو آپ سے اگر سنسیئر ہو تو آپ بہت کچھ اگنور کر دیتے ہو, لیکن غیر اگر ایسے ہو جو چیل کووں کی طرح نوچنے بیٹھے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ تکلیف دہ چیز ہو جاتی ہے. ہاں یہاں پہ ایک چیز میں عائشہ کی بولوں, عائشہ کو السر کی پرابلم ہے, کافی تکلیف دہ مرض ہے یہ, اور ظاہر ہے جب پین ہوتا ہے اسٹمک میں تو اس وقت نہیں رکتا, اس کے لیے بہت ہائی میڈیسن دینی ہوتی ہیں اور ڈرپس وغیرہ پہ بندہ آ جاتا ہے, بعض دفعہ کینولا بھی لگتا ہے اور 2-3 دن میں اس کا پین صحیح ہوتا ہے. لیکن اس ویڈیو میں باقاعدہ عائشہ بیٹھ کے بیف کے یا مٹن کے, بیف کے تھے وہ آئی تھنک کباب گول سے, وہ بڑے مزے سے کھا رہی تھی. تو یہاں پہ دیکھنا یہ ہے کہ جب خود آپ احتیاط نہیں کرو گے تو آپ کا مرض بڑھے گا آگے. ٹھیک ہے, اگر دوسرے لوگ کھاتے ہیں تو آپ کو سوچنا چاہیے کہ میں بیمار ہوں میں نہ کھاؤں. ٹھیک ہے, سیلیبریشن ہو رہی تھی, یہاں عائشہ بھی خوش دکھ رہی تھی, آمنہ بھی خوش دکھ رہی تھی, مریم بھی خوش دکھ رہی تھی. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کی لڑکی کی دوسری چلو شادی ہے اور اس کو سوچو کہ بھائی دھوگ دو اب تو واپس ہی نہیں آنا, تو جو ماں باپ کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں. اور یہاں مریم کیوں واپس آئی ہے؟ کیونکہ مریم انڈیپینڈنٹ ہے, ورنہ یہاں کتنی لڑکیاں ختم ہو جاتی ہیں غلط قسم کے ہاتھوں میں جا کے, غلط قسم کے ظالم قسم کے سسرال میں, ظالم قسم کے لالچی قسم کے شوہر کی زرد میں آ کے وہ ختم ہو جاتی ہیں, لیکن وہ کسی سے شکایت نہیں کر پاتی کیونکہ ان کے ماں باپ کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ وہ گھر آئی ہوئی لڑکی جو واپس آ چکی ہے اس کو رکھے. سوسائٹی کی باتیں نہیں سن سکتے, کھانا کھلا نہیں سکتے, بھائی بھابھیوں کے طنز ہوتے ہیں وہ برداشت نہیں کر سکتے, تو وہ برداشت کرتے کرتے اپنے شوہر کے گھر میں یا تو عمر گنوا دیتی ہیں, بیمار ہو جاتی ہیں, یا وہ ختم ہو جاتی ہیں. تو یہاں مریم نے بہت اچھا ڈیسیجن لیا اور اس ڈیسیجن کا حق اللہ تعالیٰ نے مریم کو دیا ہے. ٹھیک ہے, تو اس نے کہیں کوئی غلط نہیں کیا. یہاں میرے پاس کچھ کمنٹس آتے ہیں اور ایک ہی آئی ڈی ہے اس سے کمنٹس آ رہا ہے, صدف علی کے نام کی آئی تھنک وہ آئی ڈی ہے, اس سے بہت برے کمنٹس آ رہے تھے, گندے گندے. تو ظاہر ہے میں نے بھی اس کو بلاک کر دیا کیونکہ میری پروفائل پہ وہ کمنٹس آ رہے تھے, لیکن وہ مریم کو بہت گندا لیول دے رہے ہیں. اور ظاہر ہے مجھے لگ رہا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی جاننے والوں کی آئی ڈی ہوگی, اس کے جو اپوز فیملی ہے اس کی, تو وہ جو رو رہے ہیں اور یہ شور مچا رکھا ہے انہوں نے کہ ہائے آئی ڈی سے ہمیں برا کہہ رہے ہیں, ہائے وہ تو ایک ہی آئی ڈی بنائی جا رہی ہے, ہائے یہ آئی ڈیز بنوائی جا رہی ہیں جان جان کے. کیوں؟ جو مریم کو برا کہہ رہے ہیں وہ آئی ڈی جینین ہے اور جو آپ کو برا کہہ رہے ہیں وہ بنوائی گئی ہے, اور اس کا الزام آپ نے انڈائریکٹلی مریم پہ رکھا. دیکھیں مریم کا چینل اتنا بڑا ہے کہ اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ٹکے ٹکے کے لوگوں کو برا کہے. وہ تو خاموش ہو گئی تھی, اس نے تو بولا ہی نہیں تھا, اس نے تو نہ ڈیورس کا ذکر کیا نہ خلا کا ذکر کیا. ہاں جب اس نے کہا تھا کہ میری کمر میں تکلیف ہے, ویڈیو ایڈٹ کرنے کی وجہ سے کمر میں تکلیف ہو گئی ہے, ہوئی ہوگی کیونکہ جب وہ ان کنگلوں میں گئی تھی, کنگلا شوہر کنگلا سسرال, اس نے یہ سوچا ہوگا کہ میں ہی بیوی ہوں, میں ہی شوہر ہوں, مجھے ہی کمانا ہے, میں کیا کروں. بیٹھے بیٹھے ویڈیو ایڈٹ کرتے کرتے اس کی کمر میں ہو گئی ہوگی تکلیف. کیونکہ اگر دو بندے ساتھ ہوں کہ یار چلو کچھ بھی ہے میں بھی ساتھ دے دیتا ہوں, میری بیوی ہے, مجھے ہی کما کما کے کھلا رہی ہے, میرے گھر والوں کو کھلا رہی ہے, ٹھوس رہے ہیں, بیٹھ کے انجوائے کر رہے ہیں, لیکن نہیں, شرم نہ حیا. ٹھیک ہے, تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پہ جو مریم کے لیے سخت الفاظ یوز کر رہے ہیں وہ اللہ سے ڈریں. ان کے گھر میں بھی لڑکیاں ہیں, ان کے گھر میں بھی بیٹیاں ہیں, لیکن ظاہر ہے ایسی عورتوں کو اللہ کا خوف نہیں ہوتا. ان پہ جب مکافات عمل ہوتا ہے کہیں نہ کہیں تب جا کے ان کو احساس ہوتا ہے کہ ہم صرف ویوز کے لیے ایک اس لڑکی کو برا کہہ رہے ہیں جو بیچاری ذلیل و خوار ہو کر آئی ہے. ہم لڑکی ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ اس کی کیا فیلنگس ہوں گی. کوئی خوشی خوشی اپنا گھر تباہ نہیں کرتی عورت. جب وہ دیکھتی ہے کہ یہ تباہی ہے بلڈنگ, یہ تباہی عمارت ہے, اس میں کوئی فائدہ نہیں رہنے کا, تو وہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں. So friend, video ہو گئی ہے, and if you like my video so hit the bell icon. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz, bye bye.